शौकत फराचा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। फराचा साहब, और बिलाखिर IMF ने मंजूरी दे दी 7वें और 8वें जायजे की, और अब 1 अरब 17 करोड़ डॉलर पाकिस्तान को मिल जाएंगे। पाकिस्तान में बहुत ज्यादा सियासत इसके ऊपर हो रही है, बजाय इसकी कि हम इसको पाकिस्तान के मौशी इस्तेहकाम के तनाजुर में देखें। फराचा साहब, ये बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए IMF का प्रोग्राम इसलिए भी अहम था कि बाकी भी दोस्त ममालिक IMF की तरफ देख रहे थे, और चूंकि पाकिस्तान का ट्रस्ट शेक हो चुका था, इसी ही प्रोग्राम को जब वायलेट किया गया पिछली हुकूमत ने, और बजाय इसके कि वो फ्यूल एडजस्टमेंट में वो पैसे जो कमिटमेंट करके आए थे पूरे करते, उसे कम की गई, और जिस वजह से IMF की और ज्यादा शराइत सख्त हुई। फिर आपने ये भी देखा कि हर लेवल पर कोशिश की गई है। मसलन फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी की मैं जाती तौर पे जानता हूँ, उन्होंने बात की थी एंथनी ब्लिंकन के साथ। फिर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को भी कॉल करनी पड़ी डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से। उसके बाद आपने फिर देखा कि नई शराइत आ गई, नई शराइत तस्लीम की गई। अभी PDL पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवाई के हवाले से वो पाकिस्तान ने एग्री किया, लेकिन वो कहते हैं ना कि ऑल इज वेल दैट एंड्स वेल। कम अज कम जो पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव में यहाँ मुखालिफ सियासी जमात कह रही थी कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करने जा रहा है, या बार बार कहा जाता था श्रीलंका बनने जा रहा है, कोशिशें भी आज तक जारी रही। जैसे ये टेलीफोन कन्वर्सेशन सामने आई, अब तो कंफर्म हो गया ना कि ये कोई मुबैना टेलीफोन कॉल नहीं थी, बल्कि वाकई हुई थी। लेकिन इसके बावजूद भी, जैसे अभी इरम अब्बासी साहिबा आपको एक्सप्लेन भी कर रही थी कि चूंकि फेडरल गवर्नमेंट ही दीगर ममालिक के साथ इस हवाले से खुसूसन IMF के साथ एग्रीमेंट की मजाज है, तो वफाकी हुकूमत की गारंटीज या जो बैक डोर पे जो डिप्लोमेसी चलती रही, उसकी वजह से ये बेल आउट पैकेज मिल गया। अब आगे ये देखना है कि इस बेल आउट पैकेज से पाकिस्तान कितना फायदा उठाता है। एक स्टैंडर्ड्स आ गए, रिस्ट्रिक्शंस आ गई, एक गाइडलाइन मिल गई, उनके मुताबिक पाकिस्तान अपनी इकोनॉमी को जो रिफॉर्म्स हैं या जो रिस्ट्रक्चरिंग करनी है, जिसका नाम ही EFF है, उन प्रोग्राम्स को आगे बढ़ाता है, या कहीं जाकर फिर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, क्योंकि बहुत जरूरी है। अभी जो फ्लड्स की डिवास्टेशन हुई है, पता नहीं टारगेट्स वो रिवाइज होंगे, अभी तो कोई पता नहीं है, अभी तो हम क्राइसिस में हैं। टारगेट्स को रिवाइज करना है, या लोगों को जब आपने रिलीफ देना है तो किस हेड से पैसे निकालकर। इमरान सुल्तान साहब, आप तो ज्यादा इकोनॉमी के बारे में प्रोग्राम करते हैं, किन हेड से पैसे निकालकर किन हेड्स में एडजस्ट करना पड़ेंगे। लिहाजा द चैलेंज इज देयर। अल्हम्दुलिल्लाह तक बात ठीक है मिफ्ता इस्माइल की कि हाँ, पाकिस्तान डिफॉल्ट से बच गया, खुदा न खास्ता पाकिस्तान श्रीलंका की तरफ नहीं जा रहा, बट द चैलेंज इज लाइज अहेड। ठीक, इरम की तरफ चलते हैं। इरम, एक चीज ये बताइएगा कि कल डॉक्टर हफीज पाशा से हमारी बात हो रही थी, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में एक क्रॉस थी पाकिस्तान, जितनी तबाही इस वक्त सैलाब से हुई है, तो दिस इज द टाइम कि हम जाके IMF से रीनिगोशिएट करें, क्योंकि अभी भी जो टारगेट्स रखे गए हैं वो इम्प्लीमेंटेबल नहीं हो सकेंगे। तो आगे अब ये हुकूमत का काम है कि वो किस तरीके से मौजूदा हालात को परसू करती है, जाके IMF से बात करती है फॉर 9th और ऑनवर्ड्स जो हमारे जायजे होंगे। जी देखिए, एग्जैक्टली मैंने आपको बताया कि जब स्टाफ लेवल की मीटिंग हुई थी जुलाई में, और तभी IMF का जो है वो फिस्कल ईयर भी नया शुरू होता है। अब जो अब तक की ये फौरी फंडिंग है, उसके लिए जो जायजे के लिए आज मुलाकात की गई थी, उसमें तो ये फंडिंग उनको मिल रही है। अब अगला जायजा, बाकी जो पैसे पाकिस्तान एक्सपेक्ट कर रहा है IMF के मुताबिक, अब वो अगले साल में अहाता करेंगे, और ये तो अब एक ऑनगोइंग प्रोसेस चलता रहेगा। अब ये पहली किस्त आई है, $4.2 बिलियन हैं जो कि IMF ने अप्रूव किए। और आपको पता है कि पाकिस्तान पहले भी, अब ये 23वां लोन पाकिस्तान ने IMF से लिया है, और उसमें निगोशिएट करने के लिए, जैसे हमने माजी में भी देखा कि अगर शराइत पूरी नहीं होती तो IMF भी उसको आगे आपका प्रोग्राम नहीं बढ़ता, बजाय कि पहले भी आपका ये जो प्रोग्राम था ये इसमें कशीदगी, और यही वजह थी कि मुतालबात पुरानी हुकूमत जो है वो पूरे नहीं कर पा रही थी। और अब भी IMF तो
اپنے جو اس کے سیٹ اسٹینڈرڈز ہیں اس کے مطابق ہی چلے گا. پاکستان کی گورنمنٹ کو جو ہے شرائط پہ پورا اترنا ہے اور یہ یقین دہانی کرانی ہے کہ پاکستان جو ہے اپنی معیشت کو سنبھال سکتا ہے, اور وہ سخت اقدامات جن پہ حکومت کو تنقید کا سامنا بھی ہے وہ لینے پڑیں گے حکومت کے پاس. اس کے علاوہ اگر وہ IMF پروگرام میں چاہتی ہے تو IMF کے مطابق اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ شرائط پوری کی جائے. ٹھیک, ہمیں جوائن کیا ہے طارق چودھری نے اسلام آباد کے برچیف. طارق چودھری, یقینی طور پر پاکستان کے لیے ایک بڑی خبر ہے. ہم ایک ڈیزاسٹر سے گزر رہے ہیں, ایسے موقع پر ہمیں اس رقم کی ضرورت تھی, لیکن اس رقم کو حاصل کرنے میں ہمیں کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے ہم اس کو کمپلیٹلی اگنور نہیں کر سکتے. اور یہ بیل آؤٹ پیکج ہے, ہمیں باقی رقم کی بھی اشد ضرورت ہے, لیکن ڈیفالٹ ہونے سے بچنے کے بعد کی سیاسی صورتحال اس کو بھی ہم نے دیکھنا ہے, جو اسٹیبلٹی ہے وہ بہتر ہونے کے بجائے خراب ہی ہوتی چلی جا رہی ہے. آج ایک اور ایپیسوڈ آ گیا. دیکھیں, آج یہ قسط جو ہے وہ تو مل گئی ہے, لیکن اگر آپ گزشتہ چند ماہ کا جائزہ لیں, خاص طور پہ گزشتہ یہ سال رواں کا جو مارچ تھا جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی, اور ان کی حکومت کے دوران اچانک جو تھا جب ان کو نظر آیا کہ عدم اعتماد کی تحریک آ رہی ہے اور وہ عدم اعتماد کی تحریک کامیابی ہو سکتی ہے, اس کے بعد انہوں نے جو عوامی اقدامات کیے تھے, پاپولر اقدامات کیے تھے, خاص طور سے پیٹرولیم کی قیمتوں میں کمی کی گئی, بجلی کی قیمتوں میں 5 روپے پر یونٹ کمی کی گئی, جس کو IMF کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ معاہدے کی خلاف ورزی ہوئی ہے. اس کے بعد آج اگست کی 29 تاریخ تک پاکستان کو اس روگردانی کی وجہ سے جتنی مشکلات سے گزرنا پڑا ہے, جتنے سخت فیصلے کرنے پڑے, جتنے عوام کے کمر پر بوجھ ڈالا گیا, نرخوں کا, اشیاء خردنوش کی قیمتوں کا, پیٹرولیم پرائسز کا, بجلی کے نرخوں کا, وہ سارا جو ہے ایک ایسا مشکل مرحلے تھے جس سے پاکستانی قوم گزری ہے, اور وہ اتنے مشکل فیصلے تھے کہ خود حکومت کو اعتراف کرنا پڑا. لیکن آج بہرحال الٹیمیٹلی جو آج کے دن میں بھی ایپیسوڈ آیا, جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کی 2 حکومتوں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ IMF کی یہ جو برانچ ہے اس کی راہ میں انہوں نے خطوط کے ذریعے اور مختلف ضلعوں بہانوں سے جو ہنڈرنس ڈالنے کی کوشش کی, اس کے بعد سے آج کا جو مرحلہ ہے یہ ایک ٹرانزیشن ہوئی ہے. اگلے آنے والے دنوں میں پاکستان میں یہ بہت چھوٹی سی رقم ہے, یہ تو بہت بڑی رقم نہیں ہے, اس کا فائدہ صرف یہ ہوگا کہ وہ دوست ممالک جو انتظار کر رہے تھے IMF کی طرف سے اس کی منظوری کا, کیونکہ ظاہر ہے اس کے نتیجے میں ایک مہر لگ جاتی ہے اتھینٹسٹی کی, کریڈیبلٹی کی, جس کے بعد باقی ممالک جو اس کے انتظار میں تھے ان کی طرف سے بھی ہمیں بہت سے فائنینشیل پیکج مل سکتے ہیں. لیکن بہرحال ایک مشکل مرحلہ ہے, اس کا جو ختم ہوا. اب آنے والے دنوں میں سیلاب ہے, سیلاب پر ایک بہت بڑی رقم خرچ ہوگی, پاکستان کو اپنی ایلوکیشن تبدیل کرنے پڑیں گی, پاکستان کو اپنا PSDT تبدیل کرنے پڑے گا, جنہیں بجٹ آنے کے خدشات ہیں, اس لیے کہ جو ریسکیو اینڈ ریلیف کا مرحلہ تو گزر جائے گا, لیکن جب ریہیبلیٹیشن کا مرحلہ آئے گا جس میں کئی لاکھ مویشی جو ہے مر چکے ہیں, کئی لاکھ مکانات تباہ ہو چکے ہیں, 1000 سے زیادہ لوگ مر چکے ہیں, وہ سارا جو اور بڑا بہت زیادہ سرکاری انفراسٹرکچر ہے, روڈ نیٹ ورک ہے, ریل ہے, سرکاری عمارتیں ہیں, وہ تباہ ہوئی ہیں. ان سب کو تعمیر کرنے کے لیے پاکستان کو ظاہر ہے بہت بڑی رقم درکار ہوگی. تو پاکستان کی تھیوریٹیکلی تو پاکستان کی مشکلات میں کمی ہو جائے گی اس بیل آؤٹ پیکج کے بعد, لیکن جو عملی طور پر جو عملی میدان ہے, جو معیشت کی بہتری کا امکان ہے اور جو چیلنجز ہیں, ان چیلنجز میں اضافہ ہوگا ڈیفینیٹلی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے طارق چودھری جو کہ اپنا انالیسس ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے, اسلام آباد کے بیورو چیف. ابھی جو ہمیں بیل آؤٹ پیکج ملا اس کے اوپر وائس آف امریکہ کی نمائندہ ائرم ہمارے ساتھ موجود تھی, آپ کا بھی بہت شکریہ. اور ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر اینکر پرسن شوکت پراچا, آپ نے بھی انالیسس ہمارے ساتھ شیئر کیا, آپ کا بھی بہت شکریہ.